नाज़रीन गिरामी, मौत एक ऐसी अटल हकीकत है कि जिसे इस रूहे ज़मीन पर कोई इंसान झुटला नहीं सकता। खा उसका ताल्लुक किसी मजहब, किसी ज़मीन के टुकड़े, किसी रंगो नस्ल से हो, सब ये जानते हैं कि जो जी रूह इस रूहे ज़मीन पर आया, उसे एक रोज़ अपना रख्ते सफ़र बांधकर इस ज़मीन को छोड़ना है और उस खालिक की तरफ जाना है जो उसको यहाँ भेजने वाला है। लिहाजा ये नज़रिया और ईमान हर मज़हब में और ज़मीन के हर खित्ते पर मौजूद है कि ये दुनिया एक अमाज का है। हमें इसके बाद एक अब्दी दुनिया का सफ़र करना है जहाँ यहाँ पर किए जाने वाले आमाल का हिसाब होगा। लेकिन नाज़रीन गिरामी, वो लोग जो यहाँ पर मालो मता जमा करें और जालिम बनकर बैठ जाएं, तो फिर उनके साथ इस रूहे ज़मीन पर क्या होता है और आने वाले वक्त में उनके साथ क्या होगा। आज की वीडियो में आपको इसकी तफसीलात से आगाह किया जाएगा और इसके साथ साथ आपको वो वाकया भी बतलाया जाएगा कि जब एक शख्स ने बहुत मालो दौलत जमा किया तो जनाब इजराइल यानी मलकुल मौत के सामने वो अपने माल पर लान तान क्यों करता रहा। आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से कबल तमाम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली तमाम नई वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। नाज़रीन गिरामी, आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक नौजवान ने यह सवाल किया कि समझदार कौन है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स जो अपनी मौत को याद रखे और आखिरत के सफ़र की तैयारी करता रहे। फिर फरमाया कि ऐसा शख्स जो अपनी मौत को याद रखे और मौत तौबा को याद दिलाती है, जो सुबह तौबा करे तो फिर शाम का इंतज़ार न करे और अगर शाम को तौबा करे तो अगली सुबह का इंतज़ार न करे। यूं नाज़रीन गिरामी, ये वाज़ेह हो गया कि दरअसल मौत एक ऐसी अटल हकीकत है जो इंसान को गुनाहों से बचाती है, उसे कब्र याद दिलाती है, उसे वो वक्त याद दिलाती है कि जब उसके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, माँ बाप, बच्चे, मालो मता सब उसको छोड़कर एक अंधेरी कब्र में डालकर चले जाएंगे और उस रात जब उसकी आंख खुलेगी तो मौत दरअसल उसे वो मंजर याद दिलाती है। और जो शख्स मौत को यानी आखिरी वक्त को याद रखता है तो यकीनी तौर पर वो इस दुनिया पर जालिम हाकिम बनकर नहीं बैठता, बल्कि वो फ़कीरी इख्तियार कर लेता है। वो ये जानता है कि ये एक अमाज का है, ये सफ़र है, मुझे इस सफ़र को पूरा करना है और कहीं और पहुंचना है, मेरी मंजिल कहीं और है, मुझे कहीं और जाकर सांस लेना है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर ऐसे शख्स पर अपनी नवाज़िशात भी करता है और इस दुनिया को उसके लिए आसान बना देता है। नाज़रीन गिरामी, हज़रत यजीद बिन मिस्रा एक वाक़या बयान करते हैं और बताते हैं कि पिछले ज़मानों में एक शख्स रहा करता था जिसको अल्लाह ने बहुत दौलत और मालो मता दे रखा था। वो इस दौलत और मालो मता के बायस इंतहाई कंजूस बन चुका था। उसके सामने मुलाजिमों की और गुलामों की एक फौजे ज़फ़र मौज मौजूद होती जो हर वक्त उसके हुक्म की तामील करने के लिए तैयार रहते। एक महल में रहा करता, औलाद भी अल्लाह ने दे रखी थी, कई बीवियां थी और एक शहाना ज़िंदगी गुजार रहा था। और अपने तई वो दुनिया के ऊपर ये तासुर देने की कोशिश करता था कि मैं गुरबा की बहुत मदद करने वाला हूँ, लेकिन इसके बरक्स उसको जहाँ कहीं से माल मिलता तो उसको हथिया लेता और काबिज होकर उस खजाने पर बैठ जाया करता। चुनांचे नाज़रीन गिरामी, एक रोज़ मलकुल मौत जनाब हज़रत इजराइल उसके घर पर फ़कीर का रूप धार कर आए तो मुलाजिमों ने दरवाज़ा खोला तो जनाब इजराइल ने कहा कि मुझे तुम्हारे मालिक से मिलना है। उन लोगों ने झूठ बोला और कहा कि वो तो किसी गरीब की मदद करने बाहर निकले हैं। इस पर जनाब मलकुल मौत ने कहा कि चलो मैं कुछ वक्त बाद आ जाऊंगा। फिर कुछ वक्त बाद आप अपने असल रूप में आए और बतलाया कि मैं मलकुल मौत हूँ, तुम्हारे मालिक की जान कब्ज करने आया हूँ, मुझे उससे मुलाकात करनी है। गुलाम अंदर भागे और मालिक को हाल बतलाया तो उसने कहा कि उनसे बड़े आराम से और नरम लहजे से बात करो। जब दोबारा गुलामों ने आकर ये कहा कि आप हमसे दौलत मालो मता लीजिए लेकिन हमारे मालिक के अलावा किसी और की जान कब्ज कर लीजिए, तो इस पर जनाब मलकुल मौत ने कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं और फिर अंदर दाखिल हुए तो उस शख्स के पास पहुंच गए।
اس نے جب جناب ملک الموت کو دیکھا تو اپنے ملازمین کو حکم دیا کہ تمام سونا چاندی کے خزانوں کے منہ کھول دو اور انہیں میرے پاس لاؤ۔ حکم کی تعمیل کی گئی۔ اس شخص نے اپنے سامنے خزانہ آتا دیکھ کر کہا کہ میں تمہاری وجہ سے آج اس نوبت کو پہنچا ہوں، تم پر لعنت ہو، تم نے مجھے دنیا کی رنگینیوں میں یوں غرق کر دیا کہ مجھے آخرت یاد نہ رہی۔ تو ایسے میں اس مال و متاع نے زبان حال سے کہا کہ آج ملامت کا سب سے زیادہ مستحق تو ہے کہ ہم نے تجھے فقیر سے امیر بنایا، تجھے بادشاہوں کی محفلوں میں پہنچایا، تو شہزادیوں اور امراء کی بیٹیوں سے شادی کرنے کے قابل ہوا، لیکن تو نے اس مال کو کیسے خرچ کیا یہ تیری ثوابدید تھی، ورنہ تو اس مال کو اچھے طریقے سے نیک راستے پر بھی خرچ کر سکتا تھا۔ آج تو ہم پر ملامت نہ کر، بلکہ آج سب سے زیادہ لعنت کا مستحق تو قرار پایا ہے۔ دنیا میں وہ لوگ بھی موجود ہیں جن کے پاس چاہے تھوڑا مال ہو لیکن وہ اللہ کو یاد کرنے والے، موت کو یاد کرنے والے ہوتے ہیں، اور وہ اپنے مال سے دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ یہ تیری غلطی ہے کہ تو نے اس مال کو اس دنیا میں عیاشی کا سبب بنا لیا۔ ناظرین گرامی، جناب حسن بصری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ دراصل یہ مال آنے والے تمام انسانوں سے یوں ہی پکار پکار کر کہتا ہے کہ اللہ نے تمہیں یہ اختیار دے رکھا ہے کہ جب وہ تمہیں مال عطا کرے تو تم اس کا کیسے استعمال کرو۔ یہ مال تمہارے لیے باعث جنت بھی بن سکتا ہے اور باعث عذاب بھی بن سکتا ہے، کیونکہ ناظرین گرامی جسے اپنی قبر اور موت کا منظر یاد ہو تو وہ اس دنیا میں جی نہیں لگاتا، بلکہ اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ یہ سفر، یہ امتحان ختم ہو اور وہ اپنے خالق سے جا ملے، پھر وہاں پر ایک ابدی زندگی میں رہے۔ ناظرین گرامی، یوں ہی مسلمان مردوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ تیمارداری کریں، مردے کو غسل دیں، جنازے میں شریک ہوں تاکہ انہیں موت کا منظر یاد رہے، اور پھر زیادہ سے زیادہ قبرستان جایا کریں کہ وہاں جا کر دیکھیں دنیا پر آنے والے ان سے پہلے کئی بادشاہ، حاکم، امراء، وہ سب زمین کے نیچے مٹی کے ساتھ مٹی ہو چکے۔ اللہ رب العالمین کے سامنے جو شخص جھک کر کھڑا ہو جائے، جو اللہ رب العالمین کے حکم کی تعمیل کرے اور اس کے بتلائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزارے، تو اللہ اس کے جانے کے بعد بھی اس کے نام کو اس دنیا پر زندہ رکھتا ہے، اور جسے اپنی دولت پر، اپنی حاکمیت پر، اپنے مال و متاع پر اور اپنی حکمرانی پر غرور ہو اور وہ تکبر کرے اور اس کی بنیاد پر دنیا کو فتح کرنے کی کوشش کرے، ظالم اور جابر بن کر بیٹھ جائے، تو ان کے نام تک ان قبرستانوں میں نہیں ملتے۔ ان کی قبروں پر سے قدرت ان کے نام کی تختی تک ہٹا کر پھینک دیتی ہے، اور لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ ایسا بھی کوئی شخص اس زمین پر آیا تھا۔ اللہ رب العالمین سے یہ دعا ہے کہ وہ ہمیں عاجزی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کم یا زیادہ جو بھی مال دے اس میں شکر ادا کرنے اور اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو اور کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کرنا مت بھولیے، اور جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔